अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ एक बहुत प्यारा सा अमल, एक ऐसा अमल जिसके करने से अल्लाह तबारक व तआला ने एक बहन को 17 साल के बाद औलाद की खुशखबरी अता फ़रमाई। यकीनन अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, और जब बंदा अल्लाह की तरफ रुजू करता है, अल्लाह की तरफ लो लगाता है, अल्लाह से उम्मीद रखता है, तो अल्लाह उसकी उम्मीद को तोड़ता नहीं है, अल्लाह उसको मायूस नहीं करता है, अल्लाह उसको अता फ़रमा देता है। एक ख़ातून जिसकी शादी को 17 साल गुजर गए, उसने कोई हकीम कोई तबीब ऐसा ना छोड़ा जो उसके आसपास था जहां वो जा सकती थी और वो ना गई हो। हर जगह उसने अपने पैसे को पानी की तरह बहा, न जाने कितना पैसा खर्च किया, लेकिन हर जगह से मायूसी मिली। लेकिन उसके दिल ने फैसला किया कि हम तमाम दौलत लुटा रहे हैं लेकिन अल्लाह के नाम पर कुछ खर्च नहीं करते। अब हम ऐसा करेंगे, हम दवाइयाँ नहीं करेंगे, अब हम अल्लाह के नाम पर सदका करेंगे। उस औरत ने, उस खातून ने अल्लाह की रज़ा के लिए ये अहद कर लिया, अल्लाह से वादा कर लिया, परवरदिगार जो भी मुझसे होगा मैं तेरे नाम पर सदका करूँगी। उसने उसूल बनाया कि हर रोज़ में 1 रुपया सदका करूँगी। सुभान अल्लाह। उसकी बरकत क्या हुई? उसकी बरकत ये हुई कि अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत को औलाद की खुशखबरी अता फ़रमाई। किस तरह वो सदका करती थी और उसने किस तरह किया, कितने दिन किया, इस सारी बातें मैं आपको इंशाल्लाह बताने वाला हूँ। आप भी जहाँ दुनिया की दौलत आप लुटा रहे हैं दुनिया के हकीम और तबीबों पर, बस ये काम भी आप कर लें, इसलिए कि नबी पाक का फरमान है कि सदका बलाओं को टाल देता है। और यकीनन औलाद का ना होना ये भी एक बहुत बड़ी बला, बहुत बड़ी परेशानी है। उम्मीद है आप इसको ज़रूर करेंगे और इससे फ़ायदा उठाएंगे। मैं गुजारिश करता हूँ आपसे, चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और अगर आपने कर लिया है तो मैं आपकी मोहब्बत का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। और गुजारिश ये भी है कि आप इस वीडियो को उन तक पहुँचा दें जो औलाद के लिए तड़प रहे हैं और शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं औलाद के मिलने का, और बहुत ज़्यादा टूट चुके हैं, उम्रें बढ़ रही हैं, उम्मीदें घट रही हैं। आप उन तक पहुंचा दें। अगर आपने वीडियो आगे शेयर की, उन तक पहुंचाई जो औलाद के लिए परेशान हैं और उन्होंने ये अमल शुरू कर दिया और अल्लाह ने अपने फजल से उनको औलाद अता फरमाई, तो यकीनन आप भी अजर व सवाब के मुस्तहिक होंगे। और आप जानते हैं, हर वीडियो में मैं उन भाइयों का, उन बहनों का नाम लेकर दुआ करता हूँ जो दुआ के लिए कहते हैं। आज भी मैंने नाम नोट कर लिए हैं जिसने दुआ के लिए कहा है। इंशाल्लाह वजीफ़ा बताने के बाद, अमल बताने के बाद दुआ भी होनी है, आप दुआ में शरीक हो जाएं। क्या पता किसका दुआ करना और किसका आमीन कहना अल्लाह कबूल फरमा ले और बेड़ा पार हो जाए। अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम लेकर भी दुआ की जाए तो आप भी अपना नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर दें। इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में आपका नाम लेकर भी दुआ कर दी जाएगी। हमारा मकसद यही है, हम ये चाहते हैं कि अल्लाह परेशानियों को दूर फरमा दे। जो औलाद के लिए तड़प रहे हैं, परवरदिगार उनकी मुरादों को पूरा फरमा दे। और जब कोई बंदा बार बार रब से दुआ करता है तो अल्लाह फजल फरमाता है और दुआ को कबूल फरमा लेता है। तो आइए पहले आप सुने उस खातून ने किस तरह अमल किया, किस तरह अल्लाह ने औलाद अता फरमाई। देखिए नाजरीन, उस खातून ने अपने घर में एक सदका बॉक्स बना लिया, यानी एक जगह पैसे रखने की जगह बना ली, और वो रोज़ 1 रुपया उसमें सदका डालना शुरू कर दिया। कभी 1 रुपया डालती, कभी 10 रुपये, कभी 20 रुपये, कभी 100 रुपये, जैसा उसके पास होता वैसा वो अल्लाह के नाम पर, अल्लाह की रज़ा के लिए सदका अलग निकाल कर रख देती। और उसने दिल में ये अहद कर लिया, परवरदिगार जब तू मुझे खुशी अता फरमा देगा मौला, तो जितना भी पैसा इकट्ठा होगा वो सब मैं तेरी रज़ा के लिए किसी गरीब, किसी फ़कीर पर ख़र्च कर दूँगी, किसी गरीब, किसी फ़कीर को दे दूँगी। सुभान अल्लाह। होना क्या था, अल्लाह तबारक व तआला को क्या मंजूर था कि वक्त गुजरता गया, ये खातून रोज़ रुपया, 1 रुपया, 2 रुपये, रोज़ 10 रुपये, 20 रुपये जैसे इस पर होते, उसमें अलग निकाल के रखती रही। इसने कोई पैसा उसमें से खर्च न किया, और ये इंतज़ार करती रही कि अल्लाह की रहमत कब मुझ पर मेहरबान होगी। नाजरीन, वक्त गुजरता गया, लेकिन कुछ दिन गुजरे कि अल्लाह तबारक व तआला ने फजल फरमाया और सदक़े की बरकत से रब्बे कायनात ने इसे खुशखबरी अता फरमा दी औलाद की। और जैसी औलाद इनकी दुनिया में आई, दुनिया में तशरीफ़ लाई इनकी औलाद, तो ये खुशी में झूम उठी और ये कहती हैं कि मैंने जितना पैसा वो इकट्ठा हुआ था वो 3 महीने मुझे हो गए थे पैसा इकट्ठा करते हुए। 3 महीने लगातार मैं पैसे डालती रही थी। कभी मैंने 1 डाला, कभी 2 डाले, कभी 10, कभी 100, जैसा मुझ पर हुए मैं उसमें डालती रही। और जब 3 महीने हो गए डालते डालते और मुझे खुशखबरी मिल गई, तो फिर मैंने वो पैसे अल्लाह के नाम पर ख़र्च किए। जब वो पैसे निकाले तो वो 4000 रुपये बन चुके थे।
اس اللہ کی بندی نے اللہ پر امید رکھ کے یہ 4000 روپے 3 مہینے میں خرچ کیے اللہ کی رضا کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضل فرما دیا اور اولاد خوشخبری عطا فرما دی۔ ناظرین، ہم کرتے کیا ہیں؟ ہم جہاں 1 دن 2 دن وظیفہ کیا، عمل کیا، کوئی کام کیا، 1 ہفتہ کیا، پھر ہم امید چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، کچھ نہیں ہو رہا ہے، چھوڑو۔ ناظرین، آپ سوچے تو صحیح، اگر کسی حکیم کے پاس آپ جاتے ہیں، کسی ڈاکٹر کے پاس آپ جاتے ہیں تو کم سے کم وہ 3 مہینے کا علاج آپ کو بتاتا ہے اور آپ علاج کرتے ہیں، اس میں آپ 10,000 20,000 15,000 روپے آپ خرچ کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ اللہ کی رضا کے لیے 1 روپیہ روز کا معمول بنا لیں، یہ زیادہ آپ کر سکتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، اور آپ اللہ کے نام پہ یہ الگ نکال کے رکھتے ہیں اور اللہ سے وعدہ کر لیں کہ اللہ جتنا بھی اکٹھا ہوگا ہم سب تیری رضا کے لیے خرچ کریں گے تو ہمیں اولاد عطا فرما دے۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے، صدقے کی برکت سے اللہ آپ پر مہربان ہوگا، اللہ آپ پر رحم فرمائے گا اور اولاد کی خوشخبری مل جائے گی۔ آپ بھی کریے اس عمل کو اور ان تک بھی پہنچائیے جو اولاد کے لیے پریشان ہیں۔ آئیے دعا کر لیں ان بہنوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے جن کے ہمیں نام ہم نے لکھے ہیں اور جو اولاد کے لیے پریشان ہیں۔ اس سے پہلے کہ دعا کی جائے میں ایک بات آپ تک اور پہنچا دوں، اگر آپ کے اندر کوئی اندرونی کمی ہے، آپ بیوی کا حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں، آپ کی ٹائمنگ کم ہے، یا آپ کے اسپرم کم ہو گئے ہیں، کیٹانو کم ہو گئے ہیں، یا کمزور ہو گئے ہیں، یا آپ بیوی سے ملاقات کرتے ہیں تو بہت جلدی تھک جاتے ہیں، پھر ہفتوں تک آپ کر نہیں پاتے ہیں، بہت سارے معاملات آپ سمجھ سکتے ہیں جو اندرونی کمیاں انسان کے اندر ہو جاتی ہیں۔ اگر کسی پریشانی، کسی بیماری کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے آپ کے اندر یہ کمی کوئی آ گئی ہے جو آپ بیوی کا حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں تو آپ پریشان مت ہوئیے، شرمندہ مت ہوئیے، ہم سے رابطہ کیجیے، نمبر آپ کے سامنے ہے۔ اسی طرح اگر کسی لیڈیز کے اندر کوئی کمی ہے اندرونی تو وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، کوئی دعا معلوم کرنی ہے، کوئی وظیفہ معلوم کرنا ہے یا دعا کے لیے کہنا ہے تو آپ ہمارے اس نمبر پر واٹس ایپ پہ لکھ کے ڈال دیں، انشاءاللہ جواب دے دیا جائے گا۔ آئیے ان بہنوں کو، ان بھائیوں کے لیے دعا کر لیں جنہوں نے دعا کے لیے بولا ہے۔ دیکھیے، ایک خاتون ہے شبنم شیخ، ان کی شادی کو 3 سال ہو گئے ہیں، یہ بمبئی سے ہیں، اللہ فضل فرمائے اور انہیں نیک صالح اولاد نصیب فرمائے۔ ایک خاتون ہے سونی خاتون، انہیں 15 سال ہو گئے ہیں، اللہ ان پر فضل فرمائے، اولاد نصیب فرمائے۔ ایک خاتون ہے سہانہ، اولاد نہیں ہے، ان پر بھی اللہ رحم فرمائے، اولاد نصیب فرمائے۔ ایک خاتون ہے انم، شوہر کا نام ہے ان کے نعمان، 7 سال سے کوئی بچہ نہیں ہے، ایک بچہ ان کا 7 سال کا ہو گیا ہے، اللہ فضل فرمائے اور انہیں ایک اور بیٹا یا بیٹی عطا فرمائے۔ ایک خاتون ہے تحویلہ خاتون، ان کا شوہر کا نام ہے شمیم انور اور ان کی شادی کو 25 سال ہو گئے ہیں، اللہ اپنا رحم فرمائے، بہت صبر کر رہی ہیں یہ، اللہ فضل فرمائے اور اس پروردگار عالم اپنی رحمت سے انہیں اولاد خوشخبری بہت جلد عطا فرمائے۔ ایک بھائی ہیں عبد الکریم، 8 سال ہو گئے ہیں، بہت پریشان ہیں، اللہ رحم فرمائے، پروردگار اولاد کی خوشیاں عطا فرمائے۔ اور ایک خاتون ہے ناجیہ شیخ، 5 سال ہو گئے ہیں، شادی کو اولاد نہیں ہے، اللہ فضل فرمائے، اولاد کی خوشیاں عطا فرمائے اور دارین کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ آئیے دعا کر لیں، کیا پتہ آپ کا دعا کرنا اور ہمارا دعا کرنا اللہ قبول فرما لے اور بیڑا پار ہو جائے۔ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ بار الہ پروردگار، تجھے تیرے پیارے حبیب کا واسطہ، تیرے پیارے حبیب پیارے نوازوں کا واسطہ پروردگار عالم، جس کا میں نے نام لیا ہے، جس نے دعا کے لیے کہا ہے، بولا تعالیٰ انہیں اولاد خوشیاں عطا فرما، پروردگار عالم سب کو اولاد کی نعمت سے مالا مال فرما۔ مولا تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے، اپنے حبیب پاک کے وسیلے سے میری دعاؤں کو میرے سامعین کے حق میں، میرے ناظرین کے حق میں قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کا نام لے کر دعا کی جائے تو آپ بھی اپنا نام کمنٹ باکس میں شیئر کریں، انشاءاللہ دعا کی جائے گی۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں اچھے وظیفے کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔